काला शाह काकू के करीब इस्लामाबाद एक्सप्रेस ट्रेन को हादसा पेश आया। नाला डैक के मुकाम पर ट्रेन की मुतादिद बोगियां पटरी से उतर गईं। 25 मुसाफिर जख्मी हुए हैं। इसी पर बात करेंगे, अपने नुमाइंदे तालिब फरीदी हमारे साथ हैं। जी तालिब, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल जी, जो जख्मी हुए थे उनको तिब्बी इमदाद दी जा रही है रेलवे हुकाम के मुताबिक, और रेस्क्यू ज़राए का कहना यह है कि 48 के करीब जख्मी हैं, जिसमें से 25 जो थे मामूली जख्मी थे और 20 के करीब ऐसे हैं जिनको ज्यादा चोटें आई हैं, जिनको मुकामी हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया है। वफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। सीओ समेत जो डीएस हैं और दीगर अफसरान हैं मौके पर पहुंच के इंक्वायरी करें और बताया जाए कि वजह क्या हुई है। 5 बोगियां थीं जो पटरी से मुकम्मल उतर गई, 2 बोगियां जो हैं वो आधी पटरी से उतरी हैं, और जो पावर स्टेशन था उसका ट्रेन का वो भी पटरी से उलट गया है, और कुछ बोगियां जो थी वो उलटने की वजह से बीच में से टूट भी गई हैं। तो इंक्वायरी कमेटी बना दी गई है, वो 7 रोज के अंदर अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। उसके बाद जिसकी गफलत है उसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जी तालिब फरीदी, आप हमें आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका। अपोजिशन जमातों का बानी पीटीआई समेत तमाम सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। एलामिया में कहा गया हाइब्रिड निज़ाम अपोजिशन का खात्मा चाहता है। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में 2 रोज़ा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। अपोजिशन जमातों का बानी पीटीआई की रिहाई, आज़ाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का मुतालबा। मुश्तरका एलामिया में तमाम सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया गया। ये इत्तेहाद और अपोजिशन कॉन्फ्रेंस में शरीक जमातें मुल्क में जारी फिस्तायत और सियासी इंतकाम की लहर को खत्म करने का मुतालबा करता है। मजीद ये कि अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली और सेनेट और अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली समेत दर्जनों तहरीक इंसाफ के कारकुनान को कोर्ट्स के जरिए दी गई सजाओं की भरपूर मजम्मत करते हैं। अपोजिशन जमातों ने कहा इलेक्शन कमीशन को आजाद और खुद मुख्तार बनाया जाए। मुल्क में तमाम सियासी कुव्वतों के दरमियान मुकम्मल इत्तफाक राय पैदा होना चाहिए, जिसमें 1973 के आईन और पार्लियामेंट की बालादस्ती शामिल हो, कानून की हुक्मरानी शामिल हो, अदलिया की आजादी पर बात हो, आजाद और खुद मुख्तार इलेक्शन कमीशन की तकर्री और मुनसिफाना इंतखाबात का तरीक़ाकार वज़े किया जाए। मादनियात चाहे बलूचिस्तान में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो या गिलगित बल्तिस्तान में, उन पर पहला हक वहीं के वासियों का है। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने इस अज़्म का इजहार किया, वो मुल्क में कानून की बालादस्ती तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे। नईम असगर, एक्सप्रेस न्यूज। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि अपोजिशन की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस नाकाम थी। इलामिया में झूठ, फसाद और प्रोपोगेंडे के अलावा कोई चीज नजर नहीं आई। पीटीआई के पास नौमे का जवाब नहीं है। इनके पास दलाइल भी नहीं थे, इनके पास हकाइक भी नहीं थे। झूठ, फसाद, इंतशार और प्रोपेगेंडा के अलावा इनके इलामिया में हमें कोई चीज नजर नहीं आई। काश रिसर्च करते और फॉरेन पॉलिसी पे कोई बात करते, काश रिसर्च करते, इकोनॉमिक पॉलिसी पे कोई बात करते, मॉनेटरी पॉलिसी पे कोई बात करते, मगर ना इनके पास इतनी समझ है, ना ये मुल्क का इतना दर्द रखते हैं। जाती मफाद की खातिर अब इनकी चीखें निकल रही हैं। अब ये तो नहीं हो सकता कि आप वो कैमरे की आंख को झुटला दें या कह दें हम नहीं थे। तो देखिए 9 मई की सजा तो होनी थी और वो हुई। अब 9 मई का जवाब नहीं है, इसलिए अब इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके चीखों पुकार मचाया जा रहा है। पाक चीन तस्वीराती ताल्लुकात बाहमी एतमाद की उम्दा मिसाल है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं दोनों अक़वाम ने इलाकाई और आलमी चैलेंजेस का भरपूर सामना किया। मुख्तलिफ हालात में भी दोनों ममालिक के ताल्लुकात में तब्दीली नहीं आई। पाक चीन रिश्ता आजमूदा हर बदलते इलाकाई और आलमी चैलेंज के बावजूद इंतहाई मजबूत है। बदलते तस्वीराती माहौल के बावजूद पाक चीन दोस्ती हमेशा मजबूत और नाकाबिल शिकस्त रही। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के यौम तासीस पर GSQ में तकरीब हुई। तकरीब में पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के सीनियर अफसरान की शिरकत। आर्मी चीफ ने चीन के दिफा, सलामती और कौमी तामीर में PLA के अहम किरदार को सराहा है। पाकिस्तान पर अमेरिका के तजारती टैरिफ में 10% कमी, पाकिस्तान पर 19% और भारत पर 25% टैरिफाइड। बांग्लादेश, श्रीलंका पर 20-20, अफगानिस्तान और तुर्की पर 15% टैरिफ लग गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिया है।
قاسم اور سلیمان ویزے کے منتظر، وزارت داخلہ سے منظوری کا عمل جاری۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کا سوشل میڈیا پر پیغام، لکھا قاسم اور سلیمان نے چند روز پہلے پاکستانی ہائی کمیشن لندن میں ویزے کی درخواست دی۔ پاکستانی سفیر نے بتایا ویزا درخواستوں کی منظوری وزارت داخلہ اسلام آباد میں زیر التوا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی کوئی ویزا درخواست وزارت داخلہ میں زیر غور نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے فیملی ویزا یا اور کسی بھی قسم کا ویزا وزارت داخلہ جاری نہیں کرتا۔ اس نوعیت کا ویزا صرف ہائی کمیشن اور وزارت خارجہ کے دائرہ کار میں آتا ہے۔ وزارت داخلہ کے بارے میں دعویٰ غلط، خلاف حقیقت ہے۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی کوئی ویزا درخواست وزارت داخلہ میں زیر غور نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے فیملی ویزا اور کسی بھی قسم کا ویزا وزارت داخلہ جاری نہیں کرتا۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم کا ٹرین حادثے پر جلد از جلد امدادی کارروائیوں کا حکم۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے زخمیوں کو ترجیحی بنیادوں پر طبی امداد دینے کی ہدایت کر دی۔ دوسری جانب پاک فضائیہ نے بھارتی فضائیہ کو 6-0 سے شکست دی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا پی ایف یو جے کے 75 سال مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب، کہا بھارت کے خلاف جنگ میں پاکستانی میڈیا نے بہترین کردار ادا کیا ہے۔ ہمارا اس بھارت کے ساتھ جو 5 دن کا جنگ رہا، پاکستان کی میڈیا برادری نے عالمی سطح پہ ایک مقابلہ ہو رہا تھا۔ جس طریقے سے پاکستان کی ایئر فورس نے بھارت کو 6-0 ہرایا ہے، تو ویسے ہی ہمارا صحافی برادری نے بھارت کے صحافی برادری کے مقابلے میں آپ نے اپنا لیجٹمیسی کو، آپ نے اپنا کریڈیبلٹی کو، اور آپ نے اصل معنی میں جو فریڈم آف دا پریس ہوتا ہے اس کا ثابت کیا، اور دنیا نے دیکھا۔ مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید نے ملاقات کی ہے، جس میں برادرانہ تعلقات، اقتصادی شراکت داری، تعلیم، سائنس اور پائیدار ترقی کے شعبوں میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ محمد نواز شریف اور مریم نواز نے متحدہ عرب امارات کی قیادت اور عوام کے لیے اہل پنجاب کی جانب سے نیک تمناؤں اور خیر سگالی کا پیغام پہنچایا۔ نواز شریف نے یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان کی مدبرانہ قیادت کو خراج تحسین پیش کیا اور یو اے ای کی سائنسی ترقی اور جدید ویژن کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا پاکستان یو اے ای کے ساتھ تعلیم، تحقیق اور ماحولیات کے میدان میں اشتراک عمل کو مزید وسعت دینے کا خواہاں ہے۔ لاہور میں اسموگ سے نمٹنے کے لیے دنیا کے پہلے جدید ڈسٹ سسپینشن سسٹم کی تنصیب شروع کر دی گئی ہے۔ اینٹی اسموگ گنز کے ذریعے پانی چھڑک کر ہوا سے آلودگی کے ذرات کو صاف کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایکس پر پوسٹ میں بتایا کہ دنیا کا پہلا جدید ڈسٹ سسپینشن سسٹم لاہور پہنچ چکا ہے، جس میں 15 اینٹی اسموگ گنز شامل ہیں اور اس کی تنصیب کا عمل جاری ہے۔ جدید فاگ کین باریک پانی چھڑک کر فضائی آلودگی کے خطرناک ذرات کو ہوا سے صاف کرتے ہیں۔ یہ نظام پنجاب کے ریئل ٹائم ایئر کوالٹی مانیٹرنگ نیٹ ورک اور ماحولیاتی تحفظ فورس کے ساتھ منسلک ہوگا۔ مریم نواز نے کہا سیٹلائٹ ڈیٹا، ڈرونز، کیو آر کوڈ اور ایئر بیس ٹریکنگ کے ذریعے یہ نظام ماحولیاتی تحفظ کے میدان میں اہم پیش رفت ہے۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کہتی ہیں ذوالفقار علی بھٹو شہید کے عوام سے کیے گئے زمین، پناہ اور عزت دینے کے وعدے کو بلاول بھٹو زرداری پورا کر رہے ہیں۔ ضلع شہید بے نظیر آباد میں سیلاب سے متاثرہ خواتین کو تعمیر کیے گئے گھروں کے مالکانہ حقوق دینے کی تقریب ہوئی، جس سے خطاب میں آصفہ بھٹو زرداری نے کہا سندھ پیپلز ہاؤسنگ کے ذریعے 21 لاکھ گھر بن رہے ہیں۔ سب سے خاص بات یہ ہے اس گھر کی زمین کی مالک عورت ہوگی۔ یہ صرف ایک مکان نہیں بلکہ آپ کے لیے اختیار، عزت اور تحفظ ہے۔ یہ سب کچھ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی محنت اور سوچ کی وجہ سے ممکن ہوا۔ آج تک کسی اور صوبے یا پارٹی نے اتنا بڑا قدم نہیں اٹھایا۔ سندھ پیپلز ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کے ذریعے 21 لاکھ گھر بن رہے ہیں۔ سب سے خاص بات یہ ہے کہ ہر گھر کی زمین اس گھر کی عورت کے نام پر ہو رہی ہے۔ یہ صرف ایک مکان نہیں بلکہ آپ کے لیے اختیار، عزت اور تحفظ ہے، آپ کے لیے بھی اور آپ کے بچوں کے لیے بھی۔ یہ سب کچھ صرف چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی محنت اور سوچ کی وجہ سے ممکن ہوا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ جماعت اسلامی کے مطالبات پر معاہدہ ہو گیا ہے۔ بلوچستان کے مسائل کے حل کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومت اور سیکیورٹی اداروں پر مشتمل کمیٹی بنائی جائے گی۔ معصوم شہریوں کو بسوں سے اتار کر قتل کرنے والوں کی کہیں کوئی جگہ نہیں۔
तलंबा में शर्त लगाकर दरियाए रावी अबूर करने वाले की जान पर बनाई। 2000 रुपए की खातिर दरिया अबूर करने वाला बीच में फंस गया। कश्तीबानों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए जान बचाई। 2 अफराद ने दरियाए रावी अबूर करने के लिए 2000 रुपए की शर्त लगाई थी। अमरीकी रियासत फ्लोरिडा में T20 सीरीज का पहला मार्का ग्रीन शर्ट्स के नाम। पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज को 14 रन से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए मुकर्ररा 20 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 178 रन बनाए। साइम अयूब की जारहाना बल्लेबाजी, 38 गेंदों पर 57 रन बनाए। न्यूज बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों के लिए विजिट कीजिए express.bk। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज और रखिए हर खबर पर नजर।